अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़ीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के वीलॉग में जो हम खबर ब्रेक करने जा रहे हैं वो है इस्लामाबाद पुलिस से मुतल्लिका सिक्योरिटी डिवीज़न में काम करने वाली 10 लड़कियां हैं। उनकी जानिब से एक एप्लीकेशन दी गई है डीआईजी सिक्योरिटी डिवीज़न को कि उनको जो एहलकार हैं, जिसमें नायब मुहर्रर हैं, इसके अलावा छठा मुहर्रर हैं और दीगर जो एहलकार हैं वो हरासा कर रहे हैं। इस हवाले से इंक्वायरी जो है वो भी शुरू हो गई है और इस वक्त जो सूरत हाल बनती जा रही है, अब पुलिस में भी ख़वातीन जो है वो हिरासगी का सामना कर रही हैं। वो पुलिस जो लोगों को हिफाजत फराम करनी थी, अब वो अपनी हिफाजत और अपनी जो है वो तमाम तर चीज़ों के सामने अपनी इज़्ज़त बचाने में लग गई है। जैसे कि ज़रीफ़ साहब, आपको पता है कि आपने ये देखा तो है जो एप्लीकेशन दी गई है बच्चियों की जानिब से, ख़वातीन की जानिब से, और उन्होंने कहा है कि ये जो एहलकार थे वो इनको हरासा करते हैं, इनकी ड्यूटियां लगाते हैं और कहते हैं गपशप लगाओ। आप ज़रा वो एप्लीकेशन तो पढ़ के दिखाएं जी, क्या लड़कियों ने एप्लीकेशन लिखी है? बहुत शुक्रिया राना उस्मान। अब आज से अभी थोड़ा ही अरसा पहले आपको पता है आजकल मैंने देखा कि इस्लामाबाद पुलिस के अंदर कुछ अर्सा पहले डॉक्टर अकबर नासिर के दौर में 2023 में भर्तियाँ हुई थी। अच्छा, नहीं भर्ती में हमने देखा कि जो लड़कियां हैं माशाल्लाह खूबसूरत लड़कियां, अच्छे घरानों की लड़कियां। एक दौर होता था जब कहा जाता था कि जी पुलिस में जो है वो अच्छे घरानों की लड़कियां नहीं आती, लेकिन महंगाई बेरोज़गारी इतनी हो गई कि इस दफ़ा पुलिस में जो है वो अच्छे अच्छे घरानों की अच्छी लड़कियां जो है इस फील्ड में आई। तो ये भर्ती हुई थी। अच्छा, हमने ये देखा कि इस दफ़ा निस्बतन माजी की निस्बत इस बार जो इस्लामाबाद पुलिस में लड़कियां, हमने देखा कि उनकी हाइट भी अच्छी है, प्रोफेशनल भी हैं, पढ़ी लिखी भी हैं और ख़ूबसूरत भी हैं। यानी जिन्होंने इंटरव्यू करके भर्ती किया उन्होंने जो है वो ज़ाहिर हर चीज़ को मद्देनज़र रख के उन ख़वातीन को भर्ती किया। तो अब से तकरीबन कुछ ही अर्सा पहले भाईजान एक रेड जोन कमांडोज़ के नाम से एक फ़ोर्स बनाई गई है जो रेड जोन के अंदर सिक्योरिटी को देखती है। तो इन रेड जोन की जो कमांडोज़ थी ये 10 लड़कियां थी। इन 10 लड़कियों के ऊपर एक छठा मुहर्रर था और उसका नाम था जी आमिर बशीर, जो है वो छठा मुहर्रर था। इनको तैनात किया गया था। अब लड़कियों की जानिब से एक दरख्वास्त दी गई। मैंने इस्लामाबाद पुलिस के तर्जुमान तकी जवाद को सुबह इस पर कॉल की। उन्होंने मुझे ये बताया कि जी ये जो एप्लीकेशन है ये हमने 10 की 10 लड़कियों को बुलाया है। ये एनोनमस किस्म की, यानी कोई नाम नहीं है किसी का, एप्लीकेशन आई है, लेकिन हमने इसको कंसीडर किया है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हमने 10 की 10 लड़कियों को बुलाया, तो उन 10 की 10 लड़कियों ने ये कहा है कि जी हमने ये एप्लीकेशन नहीं लिखी। वो लड़कियां से इनकारी हो गई, लेकिन कहते क्योंकि फिर भी इस्लामाबाद पुलिस ने जो है वो इस मामले की इंक्वायरी की है। डायरी नंबर बाकायदा इस एप्लीकेशन के ऊपर लिखा हुआ है। और जो दरख्वास्त, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान में जो ख़वातीन का जो मामला होता है, इस मामले के अंदर जो है वो अगर कोई लड़कियां कहते हैं जी हमें किसी ने रास्ता किया, तो सारी ज़िंदगी फिर उन ख़वातीन के लिए, हमारी सोसाइटी में उनके लिए, उनको लोग अजीब नज़रों से देखते हैं। अच्छा जी ये ऐसी हैं तो हम भी ऐसे कर लें। आपको पता है इस सोसाइटी के अंदर आवे का हवा बिगड़ा। आपको तो पता है राना साहब, वो सेफ सिटी में एक अफसर होता था एसपी, जिसके बारे में वो एक लड़की ने जो है वो के हवाले से हमें ज़राए ने इतला दी थी कि वो उस लड़की को जो है वो हिरासत करने की कोशिश करता था, तो वो लड़की बड़ी तंग आ गई थी। बाद में उसको सबने जो है ना वो समझा के कहा कि वो एसपी है, उसके खिलाफ कोई, हालांकि अभी भी इस्लामाबाद पुलिस में ही है जी वो एसपी। तो इस दफ़ा अब जो एक दरख्वास्त आई उसमें लिखा है जी बखिदमत जनाब डीआईजी सिक्योरिटी डिवीज़न। दरख्वास्त बड़ी दिलचस्प है। दरख्वास्त आई है जी आमिर बशीर नामी, ये आमिर बशीर नायब मुहर्रर यानी छठा मुहर्रर है जी। मोइन जिसके खिलाफ उसका नाम वो है कांस्टेबल है। फिर हामिद ख़ान है और ये रेड जोन सिक्योरिटी डिवीज़न में दरख्वास्त आई है। इसका मतन ये है कि जनाब आली गुजारिश है कि हम टोटल 10 लेडी कांस्टेबल रेड जोन सिक्योरिटी डिवीज़न इस्लामाबाद में तैनात है। जब से रेड जोन कमांडो स्टेशन बनाए तब से आमिर बशीर रेड जोन का छठा मुहर्रर है, जो कि शुरू से लड़कियों पर बुरी नज़र रखता है। अब अगर वाकई बुरी नज़र रखता है तो बड़ा ही लानती और घटिया इंसान है ये। अच्छा जी, और बेजा ड्यूटी के बहाने नाजायज़ तौर पर लड़कियों को तंग और हिरासा करता है। अच्छा, इसलिए हमारी महकमे में ज़्यादा सर्विस नहीं और महकमाना तरीक़ाकार का भी ज़्यादा इल्म नहीं, जिसका मुहर्रर नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, ब्लैकमेल हिरासा करते हैं। अगर कोई लड़की इसकी बात ना माने तो ड्यूटी के बहाने मुख्तलिफ हरबों से तंग परेशान करके मजबूर करता है। और रेड जोन के वाशरूम भी हम लड़कियों से साफ़ करवाता है। यार ये कितना ही घटिया शख्स है यार। क्या कर रही है इस्लामाबाद पुलिस कि वो लड़कियों से वाशरूम दिलवा रहा है।
میں کہتا ہوں جی وہ جو بشیر ہے، کیا نام ہے اس کا، جس کا انہوں نے کہا ہے نام یہاں پر انہوں نے لیا ہے. یار دیکھیں ظریف صاحب، اگر ترجمان تقی جواد صاحب نے کہا ہے کہ یہ لڑکیاں نامعلوم ہیں اور 10 لڑکیوں نے ڈینائی کیا ہے کہ انہوں نے اپلیکیشن نہیں لکھی، آپ کو نہیں پتا کہ اگر اتنی تفصیلات لکھ رہا ہے تو کوئی لڑکا تو نہیں لکھ رہا ہوگا کہ کیا معاملات چل رہے ہیں. جن اہلکاروں کے نام لکھا ہے وہی لکھ رہا ہے نا جس کو پتا ہے اندر تمام تر معاملات ایسے چل رہے ہیں. تو اس طرح کر کے لوگوں کو بچا لینا اور انانیمس کہہ دینا، کسی کو نامعلوم کہہ دینا، یہ صورتحال، یہ کوئی حل تو نہیں ہے کہ آپ برا جی میں کہتا ہوں اگر یہ بات سچ ہے تو جو واش روم دلواتا تھا نا عامر بشیر کا منہ پکڑے، اس واش روم کے اندر ڈالے اس کے منہ کو. یار تجھے شرم نہیں آتی؟ تیری ماں بہن بیٹی نہیں ہے؟ نہیں جی، محرر بڑے تگڑے ہوتے ہیں ظریف صاحب، اور بڑے اسپیشل لوگوں کو محرر لگایا جاتا ہے، اور آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ محرر وہ ہوتے ہیں جو کمائی کر کے دے. اچھا آگے پوری درخواست دیکھیں. جناب عالی، اس عامر بشیر نے ہمیں بلیک میل کرنے کے لیے اپنے ساتھ معین خان اور حامد خان کو بھی ساتھ ملایا ہوا ہے. دیکھیں نا جی، یا وہ تقی جواد کہتا ہے جی وہ دیکھیں جی یہ وہ تقی صاحب ہم آپ کو بھی جانتے ہیں. اب مسئلہ پھر وہی ہے. اچھا جی وہ آگے سے کہتے ہیں جی مذکورہ محرران دونوں کو مکمل ریسٹ دیتا ہے. ٹھیک ہے جی، ان کو ملایا ہوا ہے اور مذکورہ محرر ان دونوں کو مکمل ریسٹ دیتا ہے جو بالکل ڈیوٹی نہیں کرتے، اور ڈیوٹی کرنے کے بجائے ہم لڑکیوں کو اس محرر کی ایما پر تنگ و بلیک میل کرتے ہیں. یہ ہمیں تنگ کرتے ہیں کہ تمام اسٹینڈ بائی لڑکیاں ان کے ساتھ دفتر میں بیٹھ کر باتیں کریں، ان کو لفٹ کرائیں، اور جو ہے مذکورہ محرر صرف اس لڑکی کو چھٹی پر بیٹھتا ہے جو اس کے ساتھ سیٹنگ کرتی ہے، گپ لگاتی ہے. اور یہ محرر جو ہے ساتھ میں وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جی وہ کہتا ہے کہ جی میرے ساتھ کمرے میں آئیں، مجھ سے گلے ملیں، اور گلے ملیں، یار دوست ہیں. اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جی کوئی مسئلہ نہیں ہے جی. یہ الزام یہ جو نامعلوم اپلیکیشن آئی ہے اس پہ کہہ رہے ہیں کہ جی بھائی جان وہ یہ بھی کہتے ہیں خیر ہے گلے مل لو، کچھ نہیں ہوتا، پاکستانی معاشرے میں سب جائز ہے. وہ پہلے بھی اس طرح کی ویڈیوز پولیس والوں کی آتی رہی ہیں، کچھ نہیں ہوتا، کوئی فرق. اگر بھائی یہ بھی سچ ہے اس کو جوتیاں ماری جائے ریڈ زون کے مجھے اندر. تو لگتا ہے جی وہی بندے نے لکھی ہیں جو اس کا افیکٹ ہے، کیونکہ اتنی ڈیپ قسم کی انفارمیشن شیئر کی گئی ہے اور اندر کا چٹا کھٹا کھول دیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ کون لوگ محرر کے قریبی لوگ ہیں اور کون لوگ جو ہیں وہ ہراساں کر رہے ہیں. تو اس کی انکوائری پولیس اگر بڑے انویسٹیگیشن آفیسر عامر بشیر صاحب محکمہ آپ کو اگر چھوڑ بھی دے، ہم آپ پہ جو صافی بطور صافی ہماری ذمہ داری، ہم آپ پہ نظر رکھیں گے. بھائی اگر آپ واقعی ملزم ہیں تو بھائی جان آپ کو گھر تک چھوڑ کے آئیں گے. یہ تو آپ کو ہم بتا رہے ہیں کیونکہ ظاہر ہے یار کسی بھی محکمے میں پولیس نہیں، بطور صافی ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی زیادتی کر رہا، میں پھر کہہ رہا ہوں اگر واقعی کوئی مجرم ہے اس قسم کا، کوئی نہیں، آپ کا کال ڈیٹا نکل آئے گا، پولیس تفتیش کرتی ہے نہیں کرتی ہے تو ادارے موجود ہیں، وہ آپ کی تحقیقات کریں گے، تفتیش کریں گے. آپ کا نمبر واٹس ایپ بھی ایک ہو جاتا ہے بھائی جان، جو آپ نے میسیجز کیے ہیں، جو آپ نے کال کی ہے وہ سامنے آ جائے گی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر بڑے بڑے افسران جو ہیں یہ خود خواتین کو ہراساں کرتے ہیں، تو ان کو پتہ ہے یار کہ ہم بھی تو یہ کام کرتے ہیں. جب آپ ایک جرم کرنے لگ جاتے ہو تو پھر جرم آپ کے سامنے جرم نہیں رہتا. آپ اسی اسلام آباد پولیس کے اندر آپ دیکھیں چن کے لڑکیاں، خوبصورت لڑکیاں جو ہیں، بھائی کیوں جی، کیا جو کالے رنگ والی لڑکی ہے اس کا حق نہیں بنتا وہ آئی جی صاحب کے آفس کے اندر ڈیوٹی کرے؟ آئی جی کے آفس میں خوبصورت چٹی گوری لڑکی ہوگی. اگر ڈی آئی جی کے آفس میں مثال دیتا ہوں، میں ایک مثال دے رہا ہوں، پنجاب پورے پاکستان میں کوئی ڈی آئی جی ہوگا خوبصورت لڑکی آپ نے رکھی، کیوں بھائی وہ جو کالے رنگ والی ہے یہ کوئی عام شکل و صورت ہے، اس کا حق نہیں ہوتا؟ سر ہم سب سمجھتے ہیں اس ملک آج کے پروگرام میں جیسے کہ ہم نے ایک خبر بریک کی اور یہ خبر بڑی خطرناک ہے کہ اگر اس طرح کچھ حقیقت میں ہو رہا ہے تو یہ پولیس کے لیے بڑا خطرناک ہے، کیونکہ پولیس کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ لوگوں کی عزت کی رکھوالی ہے، اور اگر اپنی عزت ہی نہ رہے تو پھر کس کی عزت کریں گے. تو آج کے پروگرام میں رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. اگلے پروگرام میں پھر انشاءاللہ کوئی اچھی خبریں جو ہے وہ آپ کے سامنے لائیں گے، اور وہ خبریں جو ٹی وی پہ نہیں چل سکتی ہم اپنے چینل پر چلا کر آپ کو دیں گے. تو بہت شکریہ، اللہ حافظ.